बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यही दुआ और उम्मीद आप जहाँ कहीं हैं ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं। खुश आमदीद कहूँगी मॉर्निंग विद फरा में। कल भी बात हो रही थी छोटी छोटी बातों पे गौर करने की अहमियत की, फ़िक्र करने की अहमियत की। और बहुत छोटी छोटी बातें हैं जो इंसान को राग़िब कर देती हैं, माइल कर देती हैं। बहुत छोटी छोटी बातें हैं जो इंसान को सोचने पे मजबूर कर देती हैं, और वो सोच फिर फ़हम फ़रासत से होती हुई, दानाई और अक्ल के रास्ते से गुजरती हुई इंसान को यकीन के उस दर्जे पे ले जाती है जहाँ पर उसे एतमाद उसका किसी भी चीज़ से लरसता नहीं है, डोलता नहीं है, जहाँ पे उसका अकीदा किसी शक व शुबे का और किसी तज़ल्ज़ुल का शिकार कभी भी नहीं होता, क्योंकि वो एक ऐसे रास्ते से गुजर कर उस तक पहुँचा होता है कि जिस पे उसको मुकम्मल यकीन और एतबार होता है। लेकिन ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो अपनी आँखें और कान खुले रखते हैं, जो इस दुनिया, इस कायनात के साथ राब्ता बहाल रखते हैं और उसको बिल्कुल लॉजिकली देखते हैं, समझते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए, हज़रत अबू अली शफ़ीक़ एक बहुत मशहूर बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, और उनके बारे में जो कहा गया कि हिकायत गंज बख्श से मैं ये बात कोट कर रही हूँ कि उनको रुजू अल्लाह ताला की तरफ इस तरह से हासिल हुआ कि एक दफ़ा बलख में बहुत शदीद कहत पड़ा, इतना शदीद कहत कि इंसान को खाने लगा और हर चीज़ नापैद थी। नतीजा ये हुआ कि बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ और फितने फसाद और आपस में झगड़े फैलने लगे। तो एक दिन आप बाज़ार से गुजरे तो एक तो ग़ुलाम को देखा कि जो बेहद खुश है और उसे कोई रंज और फ़िक्र नज़र नहीं आता। तो आपने उससे पूछा कि तुम्हें शर्म नहीं आती कि मुसलमानों पे ये हालात हैं और तुम इतने बेफिक्रे हो और इतने खुश हो? तो उसने कहा, बात यह है कि मैं जिस शख्स का ग़ुलाम हूँ वो इतना सखी है और इतना वो फयाज़ है और इतना उसके पास माल दौलत है कि मुझे किसी परेशानी की ज़रूरत नहीं। उसकी फयाज़ी ने और उसकी बिल्कुल उसकी माल ज़र ने मुझे बेफिक्र किया हुआ है। तो एकदम से आपके जहन में ये बात आई कि जब एक शख्स का ग़ुलाम होकर इतना ज़्यादा बेफिक्र हो सकता है और इतना ज़्यादा खुश हो सकता है अपने हालात पे, तो मैं जिसका ग़ुलाम हूँ, मैं जिसका बंदा हूँ, वो जिसके तसर्रुफ़ में, वो जिसके कब्ज़े में मेरी जान है और उसके अलावा ये पूरी कायनात है, जो राज़िक है, जो मालिक है, जो चला रहा है और जिसका वादा है कि वह हर इंसान को उसका रिज़्क़ और हर इंसान को उसके हिस्से की खुशियाँ और आराम और सुकून ज़रूर देगा, तो फिर मुझे किस परेशानी की और मुझे किस टेंशन की ज़रूरत है। लेकिन बात यह है कि अगर हम उसका बंदा बने और उसमें बहुत कुछ चाहिए होता है, वो सिर्फ़ एक कलमा पढ़ने से हम उस हिसार में, हम उसमें दाखिल हो जाते हैं। इबादत के ज़रिए से हम उन दर्जों को हासिल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो जो इंसान कामिल और वो जो फिर मोमिन की बात की जाती है, उसमें बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी बातें शामिल होती चली जाती हैं जो अगर ना मिलें तो बाज़ औक़ात सारी बातें और सारे अमाल जो हैं वो अकारत चले जाते हैं। अगर हम अपनी आँखें और कान खुले न रखें तो कुरान हकीम ने सूरह बकरा में मुझे कहा है, सुम्मुन बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजऊन, कि वो गूंगे हैं, अंधे हैं, बहरे हैं और हिदायत की तरफ पलटने वाले नहीं। तो वो सिर्फ किसी एक मखसूस ग्रोह के लिए या किसी एक गुजरे हुए लोगों के लिए नहीं कहा गया, वो हर उस शख्स के लिए है जो अपनी आंखें हक़ को देखने के बाद भी बंद कर लेता है, सुनने के बाद भी बंद कर लेता है, और उस दिल के लिए है जो हक़ को जानते बूझते हुए भी ठुकरा देता है और उसको एक्सेप्ट नहीं करता। और ये उस वक्त भी हमारे ऊपर लागू होता है जब हम अपनी ऑब्जर्वेशन को अंडरस्टैंड ना करें, जब हम ऑब्जर्वेशन की तरफ से अपने सारे जो रास्ते हैं, सारे दर्ज हैं, ये बंद कर लें। फ़हम कुरान की तरफ चलते हैं, कुरान फ़हमी की तरफ, और प्रोफेसर हबीबुर रहमान मेरे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है, अल्लाह का फ़ज़ल है। अभी आपने बड़ी ख़ूबसूरत बात कही कि आदमी अगर मुख्तलिफ़ किस्म के छोटे छोटे झगड़े उसकी तरफ तवज्जो न दे और अपने अंदर ऐसी ख़ूबसूरतियाँ पैदा करे कि जो उसे यकीन की मंजिल पर ले जाएँ, और सबसे बड़ा यकीन तो ख़ुद अल्लाह की ज़ात पर, जिसके हवाले से आपने एक अच्छा क़िस्सा भी बयान किया कि जो अल्लाह के बंदे हैं तो उस पर भरोसा करना चाहिए। और फिर अल्लाह पर यकीन की बात जब आती है तो अल्लाह की जो किताब है उस पर यकीन ख़ुद ब खुद साबित हो जाता है कि जो अल्लाह ने कहा वो बिल्कुल सच कहा, और उसका इल्म चूँकि कामिल तरीन इल्म है और वो अपने कामिल तरीन इल्म की बुनियाद पर तमाम चीज़ें लिखता है और तमाम चीज़ उसने तहरीर की, तो इसलिए जो भी उसने कहा वो बिल्कुल सच है। और हम जब पढ़ते हैं तो कहते हैं कि आमन्ना व सद्दक़ना, कि हम ईमान भी ले आए और उसकी तस्दीक़ भी करते हैं अपने अमल के ज़रिए से। इस वजह से जब झगड़ों की बात होती है तो आम दुनियाओं में झगड़े तो होते ही रहते हैं, शायद वो झगड़े इतना नुकसान का बायस न बने जितने झगड़े ख़ुद एक घर के अंदर एक छोटी सी इकाई जो बनती है जिसमें कुछ अफराद मिल के रहते हैं, उनके दरमियान में झगड़े की बुनियाद पड़ जाए। और वो झगड़े की बुनियाद किसी मामूली सी वजह से भी हो सकती है। शैतान की बुनियादी कोशिश ये होती है कि वो गलत फहमियाँ पैदा करे। वो गलत फहमी कभी औरत के दिल में पैदा करता है, कभी मर्द के दिल में पैदा करता है, कभी घर के दीगर अफराद के दरमियान में,
اور یقیناً سب کے سب مرد یا عورت کی مختلف شکلیں جو ایک کنبے میں ایک گھر میں رہتی ہیں. اور آج کل ہمارے دور میں ایک عجیب و غریب قسم کا ایک چکر چلا ہوا ہے کہ مختلف طبقات کو ایک دوسرے سے کمتر یا برتر بنانے کی یا سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جو نسبتاً تھوڑا سا کمزور دکھائی دیتا ہے یا اسے سمجھایا جاتا ہے کہ تم کمزور ہو، اس سے کہا جاتا ہے کہ تمہارے حقوق جو ہیں وہ سلب ہو رہے ہیں، غصب ہو رہے ہیں، اس لیے اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہو جاؤ. اور بالکل اسی طرح دوسرے طبقوں کے شیطان اسی بات کو کسی دوسرے انداز میں سمجھا رہا ہوتا ہے. مرد اور عورت کا جھگڑا بھی کچھ اسی انداز کا ہے. اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ آیت نمبر 228 میں ایک بڑی خوبصورت بات ارشاد فرمائی ہے کہ وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ، کہ خواتین کے لیے وہی حقوق ہیں جس طرح کی ان کی ذمہ داریاں ہیں، جس طرح کے ان کے کام ہوں گے اسی طرح کے ان کے حقوق بھی ہوں گے. وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، اور مردوں کو ان پر اگر ایک درجہ حاصل ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ مرد زیادہ فضیلت والا ہے، بلکہ تمام مفسرین یہ کہتے ہیں کہ مرد کی ذمہ داری چونکہ زیادہ ہو جاتی ہے اور اسے گھر کے تمام ان معاملات کو سنبھالنا بھی ہے، اس کو کنٹرول بھی کرنا ہے، اور گھر کے تمام اقتصادی جو ضرورتیں ہیں ان کو بھی پورا کرنا ہے، اور جو تربیتی مسائل ہیں اس میں بھی ایک ایسے انداز میں کام کرنا ہے کہ جس طرح کسی بھی ادارے میں ایک کنٹرول کرنے والا فرد ہوتا ہے کہ جس کے سارے کارکن مل کر اس کو چلا رہے ہوتے ہیں. کوئی ایک فرد اس پورے ادارے کو چلا نہیں سکتا. تو خاندان ایک ادارہ ہے اور اس میں مرد کو ایک درجہ اس وجہ سے دیا گیا ہے تاکہ وہ اپنی ذمہ داری صحیح طریقے سے ادا کر سکے. اسی وجہ سے سورہ نساء آیت نمبر 32 میں اللہ فرماتے ہیں کہ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبُوا، کہ مرد جو کام کریں گے ان کا بدلہ ان کو ملے گا. وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبْنَ، اور عورتیں جو کام کریں گی ان کا بدلہ ان کو بھی ملے گا. ایسا نہیں ہے کہ ایک نیکی اور مرد کرے گا تو اس کو ثواب زیادہ ہوگا اور وہی نیکی عورت کرے گی تو اس کو ثواب اس کے مقابلے میں کم ہوگا. ایسا نہیں ہے، بلکہ جو شخص بھی نیکی کرے گا، اچھا کام کرے گا، اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنا ہی لکھا جائے گا. اور اللہ فرماتے ہیں کہ وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِن فَضْلِهِ، تمہیں تو ہر صورت میں اللہ تعالیٰ کا فضل تلاش کرتے رہنا چاہیے. بالکل وہی بات کہ اللہ کا بندہ ہے تو اس پر اعتماد اور بھروسہ اس کا ہمیشہ رہنا چاہیے. ان اللہ کان بکل شیء علیما، اللہ تعالیٰ تو ہر چیز سے باخبر ہے. نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بات خواتین کے حوالے سے بطور خاص ایسی ہے کہ جس کو اگر ہم معاشرے میں عام کرنا شروع کر دیں تو بے شمار قسم کی خرابیاں دور ہو جاتی ہیں. آپ نے بڑے بلیغ انداز میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ ما اکرم النساء الا کریم وما اہانہن الا لئیم، کہ جو خود عزت دار ہے وہ خواتین کی عزت کرتا ہے، اور جو خود گھٹیا قسم کا آدمی ہے وہی در حقیقت خواتین کی بے عزتی یا ان کو پریشان کرنے کے لیے کوئی کام بڑھا سکتا ہے. اسی بنا پر ہمیشہ یہ بات دیکھنے میں آئی ہے کہ جب بھی انسان اپنے ذہن میں کوئی کمزوری محسوس کرتا ہے تو وہ اپنی کمزوری کا الزام کسی دوسرے پر لگا دیتا ہے کہ جناب یہ ساری خرابیاں فلاں کی وجہ سے ہے، اس وجہ سے میں اس مصیبت کا شکار ہو گیا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور موقع پر ایک اور بڑی خوبصورت بات ارشاد فرمائی. یہ کائنات کا اصول ہے کہ ہر عمل کا رد عمل بھی ہوا کرتا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ لوگو، اگر تم دوسروں کی خواتین کی عزت کرو گے تو دوسرے تمہاری خواتین کی عزت کریں گے. اسی وجہ سے ہمیشہ انسان جب بھی کسی فرد کو اپنی تضحیک کا نشانہ بنانا چاہے یا اسے پریشان کرنا چاہے تو اسے لازماً یہ سوچ لینا چاہیے کہ یہ واپس پلٹ کے ضرور آئے گا. آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں اس کے اپنے خاندان کے کچھ نہ کچھ افراد اس کا شکار ضرور ہو جائیں گے. والدین کے حوالے سے بھی اسی طرح کی بات کی جاتی ہے کہ لوگوں اپنے والدین کی عزت کرو تاکہ تمہارے بچے تمہاری عزت کر سکیں اور وہ تمہارا احترام اسی انداز میں اختیار کر سکیں. ایک دفعہ ایک قافلہ جا رہا تھا اور اس میں جانے کی تیاریاں کر رہا تھا کہ خواتین کو جب اونٹوں پہ اور اونٹنیوں پر سوار کرنے کا موقع آیا تو اللہ کے رسول نے بڑا خوبصورت ادبی جملہ ارشاد فرمایا کہ نازک آپ گینے ہیں، ان سے ذرا احتیاط سے برتاؤ کرو، رفقاً بالقواریر، کہ آپ گینے ہیں ٹھیس نہ لگ جائے، ان سے احترام اور بڑے اچھے انداز میں ان کے ساتھ برتاؤ کرو. یہ سب باتیں ہمیں کیا خوبصورت ارشاد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے کہ تم میں سب سے بہترین وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہیں، اور سب سے بہترین اخلاق وہ ہے جو اپنی بیویوں کے حق میں سب سے اپنی بیویوں کے، اپنی خواتین کے حق میں جن کے اچھے اخلاق ہیں، اور وہی سب سے زیادہ بہتر ہے اور اللہ تعالیٰ کو وہی زیادہ پسند بھی ہے. اللہ کے رسول نے یہ بالکل بجائے ارشاد فرمایا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت اچھی بات ارشاد فرمائی کہ من تزوج احرز نصف دینہ، کہ جس نے شادی کی اس کا آدھا دین محفوظ ہو گیا، اب اسے باقی آدھے دین کی فکر کرنی چاہیے. گویا کہ محض ایک شادی کا بندھن، ایک گھر کی بنیاد اس کے آدھے دین کی حفاظت کی ضمانت عطا کر دیتا ہے.